रुपए पर ये अब इन्होंने मजीद इसके ये कीमत और बढ़ा दी। तो ये अभी यहाँ रुकनी नहीं है, ये अभी जब कीमतें बढ़ेंगी तो सबसे पहले याद रखें कि आम आदमी जो जिसके मुश्किल से आजकल की इंटरनेशनल महंगाई है, ये सब मानते हैं, कोरोना की वजह से एक इंटरनेशनल आलमी महंगाई है, तो एक तो पहले वो मुश्किल में थे, अब इन्होंने जो मजीद और उनके ऊपर बोझ डाला है, पहले तो और बोझ पड़ा है और अब मजीद और बोझ पड़ेगा। दूसरा, इन्होंने जो कॉर्पोरेट टैक्स लगाया, जो इन्होंने सुपर टैक्स लगाया, अब ये सुपर टैक्स की वजह से हमारा जो इस वक्त जो कॉर्पोरेट का टैक्स है वो चला जाएगा 39% पे, 39%, जबकि हिंदुस्तान और बांग्लादेश जो याद रखें मुकाबला करते हैं, हम चीजें जो बेचते हैं दुनिया में, हमारे जो कंपेटिटर्स हैं जो जिनसे हम मुकाबला करते हैं वो हिंदुस्तान और बांग्लादेश, उनके 25% है। अब इसका मतलब कि हमारी चीजें जब आप ये टैक्स लगाएंगे तो हमारी चीजें महंगी हो जाएंगी, ऊपर से बिजली वैसे महंगी हो गई, गैस 45% वैसे महंगी हो गई, और जो डीजल और पेट्रोल, क्योंकि डीजल इसलिए क्योंकि लोड शेडिंग इतनी ज्यादा है, लोड शेडिंग की वजह से इंडस्ट्री को चलानी पड़ती है जनरेटर्स पे, तो वो सारा जो अब उनका जो कॉस्ट होगा जो चीजें बनाने की, मैन्युफैक्चर करने, वो महंगी हो जाएगी। इसका असर आएगा बेरोजगारी के ऊपर, क्योंकि सबसे ज्यादा जो रोजगार देती है वो इंडस्ट्री देती है, तो इंडस्ट्री के ऊपर जब टैक्स लगेगा कंपीट नहीं करेगी, और अभी कई इंडस्ट्रीज में बेरोजगार करना शुरू कर दिया लोगों को, तो ये मजीद आगे और बढ़ेगा, ये जो इन्होंने सुपर टैक्स लगाया है। और ये आपके सामने है स्टॉक मार्केट के ऊपर इसका जो असर गया है, जो बिजनेस कम्युनिटी पे गया है, और उसके अलावा जो गया है रुपए के ऊपर। रुपया पहले थोड़ा सा सुन के कि जी बाहर से इमदाद आ रही है तो उससे थोड़ा रुपया जो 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 मजबूत हुआ था वो फिर नीचे चला गया। तो और तीसरी चीज जो हमारा ज़राअत के ऊपर मुल्क, सारा जो हमारा मुल्क तो डिपेंड करता है उसका, कि ज़राअत जब ऊपर जाती है तो सारे 60% पाकिस्तान को फायदा होता है। तो अब इन्होंने जो डीजल के ऊपर, जो डीजल महंगा हुआ और जो लोड शेडिंग है, इसका सबसे बड़ा असर हमारे किसानों पे पड़ने वाला है, और उसकी पाकिस्तान की पैदावार के ऊपर। तो एक तरफ सैलरीड क्लास, जिस सैलरीड क्लास को इन्होंने पहले छूट दी थी, जो 1 लाख रुपया महीना से ज्यादा तनख्वाह थी, उनको पहले छूट दी, और 1 लाख से कम यानी 50,000 रुपए का अब नीचे स्लैब गया, यानी 1 लाख से 50,000 रुपए आ गया। पहले भी कहा था कि 1 लाख तक छूट मिलेगी, 50,000 रुपए महीने पे भी टैक्स आ गया, लाख रुपए महीने से जो ज्यादा है उनका टैक्स डबल कर दिया। तो पहले जो तनख्वाहदार तबका मुश्किल में था उसके ऊपर मजीद और टैक्स बढ़ा दिया। और इससे क्या होगा? इससे लोग मजबूर होंगे टैक्स की चोरी पे। जो हमने इतनी मुश्किलों से पाकिस्तान में बड़ी देर के बाद रिकॉर्ड टैक्स इकट्ठा किया था, और रिकॉर्ड टैक्स इकट्ठे का मतलब ये कि कभी पाकिस्तान सोच नहीं सकता था, हमें ताने दिए जाते थे कि 6,000 अरब रुपया आप टैक्स कैसे इकट्ठा करेंगे, उससे ज्यादा हमने किया। और हमारा, मैं आपको गारंटी करता हूं कि जो हम कदम उठा रहे थे, हम 8,000 अरब और उससे भी आगे जाना था उससे अगले साल। वो कैसे? हम वो जो मौजूदा लोग हैं उन्हीं के ऊपर बोझ नहीं डालना चाहते थे, हम टैक्स बेस बढ़ाना चाहते थे। और उसका तरीका क्या था कि हमने बड़ी मुश्किलों से नादरा के साथ मिलकर आइडेंटिफाई किया कि 4 करोड़ 30 लाख घराने थे, 4 करोड़ 30 लाख जो टैक्स नहीं देते थे, उनको हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये एक नया तरीका है जिससे आप इनको, इनकी रहन सहन कैसा है, इनके पास गाड़ी है, घर किधर है, ये सारी चीजें देख के, इनकी ट्रैवल कितनी है, वो फीड करके कंप्यूटर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए हमने सब पता चल गया था कि कौन कितना टैक्स दे सकता है। और अप्रैल से, यानी अप्रैल से जब हमारी गवर्नमेंट गई है, हमने पूरा प्लान बनाया हुआ था कि इनको हमने कैसे टैक्स नेट पे लेके आना। इसका मतलब हमारा टैक्स नेट बढ़ जाना था, और बजाय उन्हीं लोगों के ऊपर ज्यादा टैक्स डालते, बल्कि अगर हम कम भी टैक्स करते तो क्योंकि वो नेट बढ़ जाना था, हमें हमारी टैक्स की आमदनी जो मैं समझता हूँ कि 8,000 से फिर हमने ऊपर जाना था। फिर हमने एक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया, और ये सारा टेक्नोलॉजी के जरिए हमारा प्लान था। हमने जो
ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम है। ये जो बड़ी बड़ी हमने देखा कि शुगर इंडस्ट्री के अंदर जब तफ्तीश की तो जो शुगर इंडस्ट्री के अंदर कई मिल्स 70% सिर्फ डिक्लेयर करते थे अपनी सेल्स टैक्स के लिए कि कितनी उन्होंने चीनी बनाई है, बाकी 30% वो ऑफ बुक्स बेचते थे, यानी उसके ऊपर सेल्स टैक्स नहीं देते थे। उसके लिए हम ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम लेके आए कि एक ऐसा सिस्टम है कि उसके लिए हर बोरी के ऊपर वो लगता है, तो बैठे बैठे हमें पता चल जाता है कि कितना उन्होंने प्रोड्यूस किया और कितना वो बेच रहे हैं। यानी ये जो चोरी है सेल्स टैक्स की, इसको खत्म करने के लिए सिस्टम लेके आए थे। 20 इंडस्ट्रीज को हमने चुना था, 3 पे हम शुरू कर दिया था ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम, और हमारा प्लान था कि 20 तक हम पहुंचेंगे। तो हमने जो अपना टैक्स था इस तरह बढ़ाना था, टैक्स की चोरी कम करना। फिर जो रिटेल सेक्टर, दुकानें जो है, इस वक्त जो दुकानों का जो टोटल दुकानों की जो पैसा दुकानों से बनता है, यानी जो उनका जो टोटल टर्नओवर है, वो 20,000 अरब रुपया है, और जो टैक्स देती हैं दुकानें वो सिर्फ उसमें से 4,000 अरब देती। तो हम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके बाकी दुकानों को भी टैक्स नेट मिलाना चाहते थे। तो कोशिश क्या कर रहे थे कि टैक्स ना हम बढ़ाएं, हम टैक्स बेस बढ़ाएं और उससे हम पैसा इकट्ठा करें, और इंशाल्लाह उस पर हम टारगेट पे जा रहे थे अल्लाह के फजल से, जिस तरह हमारी रिकॉर्ड टैक्स कलेक्शन है। और क्योंकि हमने बोझ नहीं डाला अपनी इंडस्ट्री के ऊपर, रिकॉर्ड परफॉर्मेंस थी हमारी इंडस्ट्री की, हमारी रिकॉर्ड एक्सपोर्ट्स थी, टेक्सटाइल ने रिकॉर्ड एक्सपोर्ट्स की। टेक्सटाइल सेक्टर जो बंद हो रहा था जब हमारी गवर्नमेंट आई है, और पूछ सकते हैं फैसलाबाद में, वो टेक्सटाइल में मजदूर नहीं मिलते थे टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए, और इसलिए वो आगे जा रही थी। तो इन्होंने जो आप स्टेप्स लगाए हैं, ये जो हमारी सारी, और ज़राअत में बात कर रहा हूँ कि रिकॉर्ड प्रोडक्शन थी, 4.4% पे हमारी ज़राअत बढ़ रही थी। और ये सारी चीजें, ये मैं नहीं कह रहा, ये पाकिस्तान की इकोनॉमिक सर्वे के अंदर थी। जो हमारी इकोनॉमिक सर्वे की है वो ये गवर्नमेंट ने दी है, हमने नहीं दी। इस गवर्नमेंट ने जो इकोनॉमिक सर्वे है उसके अंदर ये सब कुछ लिखा हुआ है। सर्विस सेक्टर बढ़ रहा था, इंडस्ट्री बढ़ रही थी, ज़राअत बढ़ रहा था, आईटी एक्सपोर्ट्स बढ़ रही थी, जो फ्यूचर है पाकिस्तान का टेक्नोलॉजी की, आईटी का, जो हमने बड़े इंसेंटिव्स दिए थे। तो उधर से इन्होंने आके, जब से ये आया, पहले तो फिर से मैं कहता हूँ तैयारी नहीं थी, मार्केट को पता चल गया कि तैयारी नहीं है, रुपया तेजी से गिरना शुरू हो गया। 178 रुपया डॉलर था जब इन्होंने नो कॉन्फिडेंस मोशन की, उसके बाद वो गिर के आज 210 212 के करीब, और इसकी अभी असरात आने हैं। मैं फिर से आपको कह रहा हूँ कि जब रुपया गिरता है तो और जितनी चीजें बाहर से लेती वो और महंगी हो जाती। रुपया गिरा, स्टॉक मार्केट गिरी, मार्केट ने समझ गया इनका कोई प्लान नहीं है, और उसके बाद रिकॉर्ड महंगाई भी हुई। और अब ये जो बजट दिया है, इससे आप ये समझ रहे हैं कि अभी महंगाई नहीं सिर्फ होगी, सिर्फ इससे जो तनख्वाहदार और जो मौजूदा टैक्स पेयर्स हैं उनके पर ही नहीं बोझ आना, इससे हमारे रोजगार के ऊपर फर्क होगा। ये भी मैं आपको कह दूं कि हमारा जो रोजगार था, ये पीपल्स पार्टी और नून लीग की हुकूमतों से सबसे बेहतर परफॉर्मेंस थी रोजगार की। बल्कि जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है, सारे बड़े सगीर में कोरोना के बाद जो मुल्क में सबसे ज्यादा रोजगार था और सबसे कम बेरोजगारी थी, वो पाकिस्तान था। इससे बेरोजगारी भी बढ़ेगी, और इससे हमारी इंडस्ट्री मुतासर होगी, इससे हमारी ज़राअत मुतासर होगी, इससे हमारा जो सैलरी तबका है उसके ऊपर बोझ पड़ेगा। और मैं जो दूसरी, अब मेरा जो पहलू है इस मीडिया का आपसे बात करने का, वो ये है कि देखिए, ये तो इन्होंने बजट के अंदर लोगों के ऊपर मुश्किलात, लेकिन जो इन्होंने जो अमेंडमेंट्स की है नैब के कानून, आज हम सुप्रीम कोर्ट में वो गए हैं और चैलेंज करने के लिए। लेकिन अगर ये खुदा ना खास्ता, और मुझे पूरा एतमाद है अपनी अदलिया के ऊपर कि वो ये जुल्म नहीं होने देगी पाकिस्तान के ऊपर, क्योंकि अगर ये कामयाब हो गए इस चीज पे, मेरी आज एक आप बात याद रख लें कि कोई पाकिस्तान को दुश्मन की जरूरत नहीं है। ये जो करने जा रहे हैं ये मुल्क की तबाही है। देखिए, मैं अपनी कौम को, जब तक मैं जिंदा हूं, मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है कि तुम्हारे से पहले बड़ी कौमें तबाह हुई, जब बड़ा डाकू चोरी करता था तो उसको आप नहीं पकड़ते थे और सिर्फ छोटे चोर जेल में जाते थे।
یہ جو انہوں نے امینڈمنٹس کی یہ صرف اور صرف اس ملک کی تباہی ہے، کیونکہ انہوں نے چھوٹ دے دی ہے سارے بڑے ڈاکوؤں کو۔ آج اگر میں بڑا کرپٹ ہوں تو مجھے انہوں نے امینڈمنٹ کے ذریعے انہوں نے آج مجھے چھوٹ دے دی ہے، میں دل بھر کے ملک کو لوٹوں، لیکن مجھے جو انہوں نے قانون پاس کر دیا مجھے کوئی نہیں اب پکڑ سکے گا۔ صرف پکڑے جائیں گے چھوٹے چور، اور وہ چور جو بیوقوف ہے، عقل مند چور وہ چھوٹا بھی بچ جائے گا جو انہوں نے چیزیں کر دی۔ میں صرف آپ کو موٹی موٹی چیزیں بتاتا ہوں کہ انہوں نے اپنی چوری بچانے کے لیے کیسے ہمارے سارے ملک کا انصاف کا نظام تباہ کیا، سارا جو احتساب کا نظام ہے اس کی قبر کھود دیا انہوں نے، بلکہ انہوں نے پاکستان کے مستقبل کی اس کے سامنے وہ اندھیرے میں آ، اور میں آپ کو بتاتا ہوں کیا کیا انہوں نے سب سے پہلے یہ کیا کہ اگر میں ہوں سرکاری، میں ایم این ہوں، میں وزیر ہوں، میں وزیر اعظم ہوں، میں بیوروکریٹ ہوں، میں اگر چوری کرتا ہوں اپنی پوزیشن کو، اپنی پبلک پوزیشن کو استعمال کرتے ہوں، میں چوری کرتا ہوں، میں پیسے بناتا ہوں، میں اگر وہ اپنے بیوی بچوں کے نام ڈال دیتا ہوں، دوستوں کے ڈال دیتا ہوں، رشتہ داروں کے نام پہ کر دیتا ہوں، اس نئے قانون کے مطابق مجھے کوئی نہیں پکڑے گا۔ یعنی آپ یہ سمجھ جائیں کہ اگر آج نواز شریف اگر وہ اپنی بیٹی کے نام پہ باہر پراپرٹیز لے لیتا ہے، آپ کوئی نہیں پوچھ سکتے، آپ بڑے بڑیاں زمینیں خرید سکتے ہیں اپنے بچوں کے نام پہ، آپ کو کوئی نہیں پوچھ سکتا، کیونکہ انہوں نے تو کہہ دیا کہ جناب صرف وہ ذمہ دار ہے، اگر میرے پاس پیسے تو میں جواب دوں۔ اچھا لیکن نہ تو اچھا یہ جو فلودے والے اور یہ جو پاپڑ والے جن کے نام پہ انہوں نے بے نامی چیزیں لی تھی، یہ اب سارے پاک ہو جائیں گے اس سے۔ پھر اگر فیک اکاؤنٹس میں پیسہ آ بھی گیا اور پوچھ لیا ان سے تو پوچھیں گے کیا کہ اگر مثلا 1 ارب روپیہ میرے اکاؤنٹ میں آ گیا لیکن وہ میں نے سارا یا خرچ کر دیا، باہر بھیج دیا، یا اس سے عموماً ہوتا کیا جب آپ زیادہ پیسہ بناتے ہیں، یا یہ جو بڑے بڑے ڈاکو ہیں اصل میں نقصان کیا کرتے ہیں کیونکہ ان کی چوری زیادہ ہوتی ہے۔ اب شہباز شریف کی اور بچوں کی صرف جو پکڑی گئی ہے، باقی یہ یاد رکھیں یہ پکڑے گئے ہیں، جو نہیں پکڑے گئے اس کا ہمیں پتہ ہی نہیں ہے۔ 16 ارب روپے کے جو ایف آئی کا کیس ہے، اب یہ کیا وہ پیسہ رکھ سکتے ہیں پاکستان؟ 16 ارب کا جواب دینا پڑے گا، لہٰذا یہ ہنڈی اور حوالے سے باہر بھیج دیتے ہیں پیسہ۔ یہ جو ان کی باہر پراپرٹیز ہے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کتنا پیسہ باہر اگر پاکستان میں رکھیں گے پکڑا جائے گا۔ یہ ہمارا ہی نہیں ہے کیس، یہ جتنے بھی ملک جن کے اندر غربت ہے، جن کو ڈیولپنگ ورلڈ کہتے ہیں، وہاں سارا ملک ان کی غربت کی وجہ یہ ہے، وہ بھی طاقتور ڈاکوؤں کو نہیں پکڑ سکتے، جس کو وائٹ کالر کرائم کہتے ہیں، ان کے پاس بھی وہ وکیل نہیں ہوتے جو ان کی وائٹ کالر کرائم پکڑ سکے۔ وہ بھی کیا کرتے ہیں کہ وہ بھی پیسہ چوری کیا ملک سے باہر بھیج دیا۔ تو یہ جو رپورٹ ہے یہ بھی میں بار بار لوگوں کو بتاتا رہتا ہوں کہ یونائٹڈ نیشنز کے سیکرٹری جنرل نے یہ تفتیش کروائی ہے، اور پینل کا نام ہے فیکٹ آئی پینل، اس کے مطابق 1700 ارب روپیہ ہر سال غریب ملکوں سے جاتا ہے امیر ملکوں میں اور آف شور اکاؤنٹس پہ، اور بڑے بڑے ان کے محلات لینے کے لیے، جس طرح لندن میں مے فیئر کے اندر بڑے بڑے نواز شریف جن محلوں میں رہتا ہے، اس طرح ساری غریب ملکوں سے ان کے پیسے والے لوگ، ان کے وزیر، وہ سارے یہ کر رہے ہیں۔ اس لیے ہر سال غریب ملک غریب ہوتے جاتے ہیں، کیونکہ اس طرح کے بیٹھے ہوئے ہیں جو زرداری اور شریف، یہ ملک سے پیسہ باہر بھیج دیتے ہیں۔ تو اب انہوں نے کیا کیا ہے کہ پہلے تو انہوں نے کہا نا کہ جی اگر وہ مثلا پاپڑ والے کے نام یا وہ مقصود چپراسی کے نام پہ ہے تو آپ پوچھ نہیں سکتے، پہلے تو یہ آ گیا۔ دوسری چیز کہ اگر آپ کا پیسہ باہر پڑا ہے اور آپ گورنمنٹ سے پوچھتے ہیں یا بینک سے پوچھتے ہیں جی بتائیں یہ پاکستانیوں کا پیسہ باہر پڑا ہے، اور وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ ہاں جی اتنے پیسے باہر پڑے ہیں یا فلانے آدمی کا بینک پہ اتنے پیسے پڑے ہیں۔ اب انہوں نے قانون یہ پاس کیا ہے کہ اگر وہ کہتا ہے نا جی اس کے بینک اکاؤنٹ میں کوئی 50 ارب روپیہ پڑا ہے یا 1 ارب روپیہ پڑا ہے تو وہ آپ ایڈمیسیبل نہیں ہے، یعنی وہ عدالت میں آپ نہیں لے جا سکتے۔ وہ جو بھیجے گا، جس طرح مریم نواز کا انہوں نے بھیجا کہ یہ جو
4 महंगे लंदन के फ्लैट है मेफेयर में, ये जो कंपनीज के नाम पे लिए हुए, वो कंपनीज की जो मालिक का है वो मरियम नवाज है, और वहां की ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की कंपनी ने JIT को लेटर भेजा था। इन्होंने जो कानून पास किया, अब वो लेटर की कोई अहमियत नहीं है, वो एडमिट ही नहीं हो सकता। तो मतलब ये है कि जो इस मुल्क के बड़े बड़े डाकू हैं, उन्होंने सिर्फ पैसा मुल्क से बाहर भेजना है, आप पूछ नहीं सकते उनको। अगर आपको पता भी चल जाए कि उन्होंने ये बड़े बड़े महलों में रह रहे हैं, आप नहीं पूछ सकते उनको, क्योंकि अपने आप को इजाजत दे दी है। तो इसका मतलब जो छोटे चोर, जो साइकिल चोर, जो भैंस चोर, जो मोटर चोर, ये इस तरह के लोग ही सिर्फ पकड़े जाएंगे, बड़े बड़े डाकू अब नहीं पकड़ जा सकते। और फिर इन्होंने एक और काम किया, सारी दुनिया के अंदर जब पब्लिक ऑफिस होल्ड होता है, मसलन मैं फिर से मैं सरकारी ओहदे पे बैठा हुआ हूं, और करप्शन का मतलब क्या होता है? करप्शन होती तब है जब आप अपनी ताकत को, जो वजीर, प्राइम मिनिस्टर, ब्यूरोक्रेट, जो भी आपकी पोजीशन को इस्तेमाल करते हुए पैसा बनाए, इसको करप्शन कहते हैं। तो मैं जब अब सारी दुनिया में कानून ये है कि मैं अगर उस ओहदे में बैठा हूं और एकदम मेरी सिर्फ जिस तरह मकसूद चपरासी 15,000 रुपए उसकी तनख्वाह है, और एकदम 4.25 अरब रुपए उसके बैंक में आ जाता है, तो सारी दुनिया के अंदर कानून क्या है कि आपको, पब्लिक ऑफिस होल्डर को, इमरान खान को बताना पड़ेगा कि आपके बैंक में इतने पैसे किधर से आ गए। इन्होंने क्या किया है? इन्होंने उसको उल्टा कर दिया। इन्होंने कहा है कि अब इनको बताना पड़ेगा, या नैब को, या जो भी इदारा हो, उसको बताना पड़ेगा कि उनके पास पैसा किधर से आया। यानी मुझे नहीं बताना पड़ेगा। ये चेंज कर दिया उन्होंने कि अच्छा जी, अगर आप मेरे बैंक पे पैसे आ भी गए ज्यादा, तो वो मुझे नहीं बताना पड़ेगा, वो उनको साबित करना पड़ेगा कि ये गलत, ये चोरी का पैसा। ये वो काम कर रहे हैं जो कि पहली दफा पाकिस्तान में ये कानून बदल रहे हैं। ये वो काम कर रहे हैं जिसको व्हाइट कॉलर क्राइम कहते हैं, उसको पकड़ना नामुमकिन हो जाएगा। आ गई पाकिस्तान में जो व्हाइट कॉलर क्राइम है, जो पैसे वाले लोग हैं, जो बड़ा पैसा चोरी होता है, आगे पाकिस्तान में हमारे लिए बड़ा मुश्किल है इनको सजा देना, आगे मुश्किल है। तो इन्होंने तो उनके लिए और आसान कर दिया चोरी करने के लिए। इन्होंने तो ये कर दिया कि आप गवर्नमेंट किधर से साबित करेंगे? उनके पास महंगे वकील हैं, जिन्होंने अरबों रुपए की चोरी करनी है, उनके तो वकील बड़े महंगे। गवर्नमेंट किधर से, गवर्नमेंट का वकील साबित करता फिरेगा नहीं जी असल में वो चोरी की, कि वो छुपाने के इतने तरीके हैं। बाहर की कंपनीज हैं, बाहर से रेमिटेंस दिखा, 100 तरीके इन्होंने इख्तियार किए हुए हैं, जिसकी वजह से हमें मुश्किल होता है। तो अब तो इन्होंने नामुमकिन ही कर दिया कि अब इसका मतलब कि अगर ये सारे जितने भी अब गवर्नमेंट में आके हम जितनी मर्जी अब हम चोरी करें, आप इनको पकड़ ही नहीं सकते। ये जो इन्होंने किया है, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि मेरी जो सारी स्ट्रगल आज से 26 साल पहले मैंने शुरू की थी, मैं पहला आदमी था जो करप्शन को मेन इशू लेके आया था पाकिस्तान में, क्योंकि मैंने दुनिया देखी हुई थी। किसी भी दुनिया का मुल्क जिसके अंदर करप्शन होती है, हाई लेवल की करप्शन, देखिए 2 लेवल की करप्शन, एक तो ना छोटे लेवल की करप्शन है, पटवारी ने पैसे ले लिए, उसने ले लिए, थानेदार ने पैसे ले लिए, तो वो करप्शन। एक है जब वजीर और उसके प्राइम मिनिस्टर या उसके सदर, जब ताकतवर लोग करप्शन करते हैं, वो ज्यादा पैसा चोरी करते हैं। छोटे लोगों के पास इतना ज्यादा पैसा चोरी करने की होते कई करते भी हैं, लेकिन असल जो मुल्क की तबाही होती है वो बड़े बड़े लोग जब पैसा चोरी करते हैं, और वो चोरी करके मजबूरी से पैसा बाहर भेजना पड़ता है क्योंकि मुल्क में पकड़े जाएंगे। अब जब ये कर दिया इन्होंने, जो एक नैब जिसका काम था कि इन लोगों को पकड़ना, क्योंकि उसके पास उन्होंने सारे कानून बनाए हुए थे उसको पकड़ने के लिए, इन्होंने वो सब कुछ खत्म कर दिए। अपने आप को बचाने के लिए इन्होंने मुल्क के अंदर दरवाजे खोल दिए चोरी के। इस वक्त आप किसी भी ताकतवर को नहीं पकड़ सकते जो बड़े पैसे चोरी करे। और पहले ही जिस तरह मैंने कहा मुश्किल था, लेकिन एक और काम किया इन्होंने एक और काम किया है कि ये जो कानून बनाया है, ये 99 से बनाया है। जो 99 के बाद जितने भी केसेस हैं वो इन्होंने क्या वो इसमें शामिल हैं। तो इसका मतलब कि जितना हमारे दौर में, यानी
ہمارے آنے سے پہلے 2018 سے پہلے کوئی 280 ارب روپے کا نیب نے پیسہ ریکور کیا تھا. جب ہمارے 3 سالوں میں 480 ارب روپیہ نیب نے ریکور کیا 3 سالوں میں. تو یہ جو پیسہ اب ریکور کیا ہے, اب یہ ہو سکتا ہے کہ کئی لوگ کہیں جی اب تو نیا قانون آ گیا, ہمیں وہ پیسے واپس کریں. جو ہم کوئی 160-180 ارب روپیہ مہینے کا ہمیں نیب سے ملک کو آ رہا تھا, اب تو وہ تو ختم ہو گیا نا, وہ تو اب نہیں ملے گا. لیکن وہی نہیں, وہ جو پہلے انہوں نے پیسے نیب نے لیے, ہو سکتا ہے یہ عدالت میں چلے جائے, کہ جی ان کے لیے اب مشکل ہوگا گزارا کرنا. دوسری طرف جو سب سے بڑے طاقتور ڈاکو ہیں اس ملک میں, جنہوں نے 30 سال سے لوٹ رہے ہیں ملک کو, جن کے پاس اربوں روپے کی پراپرٹیز باہر ہیں, ان لوگوں کو 1100 ارب روپیہ معاف کر دیا ہے. ٹیکس لگا رہے ہیں, ہم نے کتنے ٹیکس, انہوں نے ایکسٹرا IMF کے کہنے پہ ٹیکس لگائے ہیں. تو وہ جو لوگ لوٹ رہے تھے ملک کو, 1100 ارب روپیہ ان کا معاف کر دیا ہے اس نیب امینڈمنٹ نے. 1100 ارب روپیہ. ذرا ذہن میں ڈال لیں کہ یہ پیسہ پاکستان کا پیسہ تھا جو چوری ہوا ہے. یہ کبھی ان کو اجازت ہی نہیں ہونی چاہیے پیسہ معاف کرنے کے لیے. یہ قوم کا پیسہ تھا, اپنے آپ کو چھوٹ دے دی ہے. اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ نے ملک کو کدھر تک پہنچایا, انہوں نے کتنا نقصان کیا ہے. تو اس لیے ساری قوم کو, میں آج ساری قوم سے اپیل کر رہا ہوں, میں اپنے لیے نہیں کر رہا, میں آپ کے اور آپ کے مستقبل, آپ کے بچوں کی, آنے والی نسلوں کے مستقبل کے لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ ہے ٹائم, ہم سارے پرامن احتجاج کریں اس کے خلاف. یہ ہمارا جمہوری حق ہے. ہمیں انہوں نے جو 25 مئی کو جب ہم نے پرامن احتجاج کیا, تو جس قسم کے انہوں نے ہمارے اوپر تشدد کیا, یہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ کسی جمہوری گورنمنٹ میں پاکستان کی تاریخ میں ایسے نہیں ہوا. اور میں آپ کو جنرل مشرف کے ماشاء اللہ کو کہتا ہوں, میں نے 8 دن جیل میں گزارے تھے. میں نے اس دور میں اس طرح کا ظلم نہیں دیکھا جو انہوں نے اب کیا. اور ایسے انہوں نے ظلم کیا صرف ایک وجہ سے, کیونکہ ان کو پتا ہے یہ سارا ایک سازش کے ذریعے آئے ہیں, ناجائز ہیں, انہوں نے چوری چھپانے آنا تھا. ان کا صرف ایک اب حربہ رہ گیا کہ لوگوں کو خوف پھیلائیں, ڈنڈے کے زور سے لوگوں کو دبائیں تاکہ لوگ چپ کر کے بیٹھ جائیں, کہ خوف زدہ ہو جائے لوگ کہ جی ہر جگہ لوگوں کو ٹیلی فون آتے ہیں, کبھی صحافیوں کو ٹیلی فون آ جاتا ہے ان نون نمبر سے, کبھی سوشل میڈیا کے لوگوں کو اٹھا کے 2 دن جیل میں ڈال دیتے خوف پھیلانے کے لیے. میرے اوپر کوئی 9 پتہ نہیں کتنی FIRs ہیں, صرف کہ کسی طرح ہم ڈٹ کے چپ کر کے بیٹھ جائیں. میں آج ساری قوم کو کہتا ہوں کہ آپ نے یہ خوف کا بت توڑنا ہے. یہ بہت بڑا بت ہے, یہ بت آپ کو غلام بنا دے گا. یہ بت, اگر آپ اس خوف کے بت سے کی پوجا کرنا شروع کر دیا آپ نے, تو یہ یاد رکھیں کہ آپ اپنے اوپر ظلم بڑھا دیں گے. یہ ظلم بڑھتے جائیں گے آپ کے اوپر, مہنگائی بڑھتی جائے گی, چوری بڑھتی جائے گی. ساری چوری کی قیمت آپ ادا کرتے ہیں. جتنا یہ اوپر بڑے بڑے ڈاکو چوری کرتے ہیں, آپ اس کی قیمت ادا کرتے ہیں. انہوں نے 3.5 سال کیمپین چلائی, اور مجھے پتا ہے کدھر سے پیسے میڈیا کے اوپر چلا, مجھے پتا ہے باہر سے فنڈنگ کدھر سے ہوئی, ہمارے اگینسٹ یہ جو پوری سازش تھی. آپ یہ دیکھیں کہ آخری 2 سال میں 17 سال میں جو سب سے زیادہ پاکستان کی 17 سال کے بعد, اس کے باوجود کہ بینکرپٹ میں ملک بلا تھا, دیوالیہ نکلا ہوا تھا, اس کے باوجود کرونا ہوا تھا, اس کے باوجود آخری 2 سال میں 17 سال کے بعد سب سے زیادہ گروتھ ریٹ تھی ہماری, یعنی ڈیولپمنٹ. کرونا کے باوجود, IMF کے پروگرام کے باوجود, آج دنیا اکنالج کرتی ہے جو ہمارا احساس کا پروگرام تھا. اسٹینفورڈ یونیورسٹی کی ریسرچ دیکھ لیں, انہوں نے اکنالج کیا کہ پاکستان ایک فلاحی ریاست بننے کی طرف جا رہی تھی. یہ ہم نہیں کر رہے تھے, باہر کی دنیا اکنالج کر رہی تھی. ہمارا جو کلائمیٹ چینج کا پروگرام تھا, دنیا اکنالج کر رہی تھی. 10 ڈیمز ہم نے پہلی دفعہ شروع کیا کہ پاکستان کے آگے مستقبل کا سوچا جائے. اس دور کے اندر, مشکل دور میں, آج آپ دیکھ لیں کہ ہمارا معاوضہ کریں جو انہوں نے کیا کہ صرف 2 مہینے کے اندر. میں اپنی ساری قوم کو آج کہتا ہوں کہ یہ آپ کے اوپر خوف بھی پھیلائیں گے میڈیا کا. میں تو آج سلام کرتا ہوں
ان صحافیوں کو, میڈیا اینکرز کو جن کے اوپر FIRs کاٹی ہوئی ہیں, جن کو ٹیلی فون کر کر کے دھمکیاں دی جا رہی ہیں, میڈیا آنرز کو میں ان کو سلام کرتا ہوں, جو 3-4 میڈیا آنر جو آج کھڑے ہوئے ہیں, اس کے باوجود کہ دھمکیاں ملتی ہیں, اس کے باوجود آج کھڑے ہیں اور حق اور سچ پہ کھڑے ہیں. میں آج اپنی ساری قوم کو کہنا چاہتا ہوں, آپ نے اس طرح کے لوگوں کے جتنے یہ آپ کو ڈرانے کی کوشش اور ظلم کرنے کی کوشش, اس سے نہ گھبرائیں. وقت آ گیا سٹینڈ لینے کا. میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں کہ اگلے ہفتے کی شام کو میں ایک بڑا پروٹیسٹ جلسہ کر رہا ہوں پریڈ گراؤنڈ میں, اور یہ ہوگا صرف پنڈی اور اسلام آباد سے میں لوگوں کو یہاں اکٹھا کر رہا ہوں. باقی پشاور میں اور پنڈی, لاہور میں, کراچی میں, ملتان میں, ہمارے جو بڑے بڑے شہر ہیں, ان سارے شہروں کے اندر, فیصل آباد میں خاص طور پہ, آج فیصل آباد میں جتنے مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا, میں ساروں کو کہہ رہا ہوں کہ آپ نے وہاں جلسے کرنے ہیں ہفتے کی رات کو, اور میں انشاءاللہ کروں گا پریڈ گراؤنڈ میں جلسہ. میں چاہتا ہوں کہ بھرپور طریقے سے آپ شرکت کریں, اور پھر سے آپ شرکت کریں میرے لیے نہیں, اپنے لیے, اپنے ملک کے لیے, اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے. پاکستان پائندہ باد.